बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान और मौजूद हूं ठोठा माजरीन के मॉडल विलेज में। आज हम मुख्तलिफ घरों में माजरीन से मुलाकातें भी करेंगे, इनसे जानेंगे कि किन हालात में इनको मकबूजा कश्मीर से हिजरत करना पड़ी और यहाँ इनकी ज़िंदगी के दिन कैसे गुजर रहे हैं, दुनिया से ये किस तरीके से सवाल कर रहे हैं। आज इनसे बातचीत करेंगे, आपने हमारे साथ ही रहना है। जी नाज़रीन, मैं मौजूद हूँ, एक मॉडल घर है, यहाँ पे मैं पहुँच चुका हूँ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका? खैरियत। ठीक है सर, खैरियत। अस्सलाम वालेकुम। आप कब यहाँ शिफ्ट हुए थे? ये हम 1990 में। अच्छा, 1990 में। तो ये जो मॉडल विलेज है कब बना है? ये 6 साल से पहले बना है। अच्छा, 6 साल जी। अच्छा, जब आप लोग वहाँ से आए तो वो क्या हालात थे कि आपको हिजरत करना पड़ी? हम डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा इलाके केरन गांव खोरियाँ के। ठीक है। 1990 में जब कश्मीर के अंदर तारीख आज़ादी का शोरगुल हुआ, वहाँ नौजवानों को कत्ल किया गया, जुल्म सितम हुआ, तो उस जुल्म सितम से तंग आकर हम 1990 में हिजरत करके आज़ाद इलाके में रिहाइश पजीर आज हैं। ठीक है। तो जो जुल्म बर्बरियत आपने वहाँ देखी है, आप क्या कहेंगे कि ये जुल्म रुकना चाहिए? फिर आपके बच्चे, बाकी ख़ानदान आधा उधर है, आधे आप लोग इधर हैं, तो आप तड़पते तो होंगे। देखो जी, हम अपील करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा से कि कश्मीर के अंदर कोई तेल का कुआं नहीं है। अगर तेल का कुआं होता तो अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीर को आज़ाद किया होता। तो इसलिए 1932 से आज तक कश्मीर की तारीख जो है वो जारी सारी है। नौजवान शहीद हो रहे हैं, औरतों की असमंदरी हो रही है और बुज़ुर्गों पर जुल्म सितम ढाया जा रहा है। तो इस वक्त तक कश्मीर के हालात जो हैं बड़े नाजुक हैं। आपके जहन में क्या आता है कि हिंदुस्तान ऐसा क्यों कर रहा है कि जो जुल्म कर रहा है वहाँ काबूज हो चुका है? इसकी बुनियादी वजह क्या हो सकती है? इसकी बुनियादी वजह ये हो सकती है कि कश्मीर के अंदर जो मुसलमान हैं वो उनकी तादाद ज़्यादा है, हिंदुओं की तादाद कम है। वहाँ हमारा कल्चर और हिंदुओं का कल्चर आपस में नहीं मिलता, इसलिए कश्मीरी सब चाहते हैं कि कश्मीर से हिंदुस्तान की फ़ौज जो है वो वहाँ से निकल जाए और कश्मीर को आज़ाद किया जाए। अच्छा, आपका शुक्रिया, आपने टाइम भी दिया। और बाकी हम घरों में भी जाते हैं, बाकी माजरीन जो वहाँ के यहाँ आए हुए हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में भी पूछते हैं, लेकिन आपका रहन सहन तो बड़ा अच्छा लगा। बड़े अच्छे ये घर बने हुए हैं, अच्छा फर्नीचर लगा हुआ है। क्या कहेंगे कि यहाँ जो आपकी ज़िंदगी गुजर रही है कितनी अच्छी गुजर रही है? बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजर रही है। हम हुकूमत पाकिस्तान के और मुल्क पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं, उन्होंने हमें हर एक फैसिलिटी से हम मुहैया कर रखी है। ज़बरदस्त। और ये वो नाज़रीन मॉडल घर हैं कि इनमें अच्छा फर्नीचर भी लगा हुआ है, अच्छी इनकी ज़िंदगी गुजर रही है। लेकिन अगर इनको याद सताती है तो वो अपनों की सताती है। अपने घर बार जो ये छोड़ के वहाँ से आए हैं वो उसके लिए तड़पते हैं कि किस तरीके से मकबूजा कश्मीर आज़ाद हो और ये वापस अपने घरों में जा सकें। जी नाज़रीन, माजरीन मॉडल कैंप में हम मौजूद हैं और कुछ यहाँ लोग बैठे हुए हैं और धूप भी लगा रहे हैं और बातचीत भी आपस में कर रहे हैं। एक जिरगा टाइप लग रहा है कि यहाँ गुफ्तगू का जो सिलसिला है वो जारी है। इनसे बात भी करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है सर, खैरियत है जनाब। आप को देख के तो बड़ा अच्छा लग रहा है कि बड़े खुश तबीयत आप सारे लग रहे हैं। जी सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल सही, ऐसी बात है। ठीक है। तो क्या कहेंगे कि ये जो मॉडल विलेज बना हुआ है, यहाँ आप आए रोज बैठते हैं इसी तरीके से? जी सर, हमारा कोई मसला हो, कोई मसाइल हो कैंप के अंदर, किसी पानी का हो, मस्जिद का हो, कोई दीगर कोई मामलात हो, तो हम ये हमारे बुजुर्ग सारे बैठ के हम उस मसले को हल करते हैं।
ٹھیک ہے. اچھا, جو آپ مقبوضہ کشمیر سے ہجرت کر کے آئے ہوئے ہیں, آپ کن حالات میں ہجرت کرنے پہ مجبور ہوئے تھے اور کن حالات میں یہاں آئے؟ ہم جب آئے تو بڑے مستحنجر حالات میں ہم آئے یہاں پہ. اس وقت تو پہلے تو ہم ٹھیک تھے, جب سے یہ تاریخ اٹھی اس کے بعد ہمارے ساتھ بہت بڑے ظلم ہوئے ہیں. انڈین آرمی نے ہمارے ساتھ بہت انتہائی قسم کے ظلم کیے. اس وقت ہم جوان لوگ تھے, یہ سارے جوان تھے, یہ سب یہ والدار, یہ ہمارے ایس ایچ او صاحب ہیں, یہ بھی حاضر سروس تھے اس وقت ناویلی. یہ جوان لوگ تھے, سب جوانوں کو پکڑ کے آرمی لے جاتی تھی, راہ لے جاتے تھے, انٹرگیشن سلو میں مار پیٹ کٹائی یہ وہ سارا کچھ کرتے تھے ناوے, جس کی وجہ سے لوگ تنگ ہوئے. تنگ ہو کر لوگوں نے ہجرت کی اور یہ آزاد خطے میں آ گئے. ٹھیک ہے. تو یہاں آپ کی زندگی کیسے گزر رہی ہے؟ ہماری یہاں پہ زندگی, ہم پاکستان کے انتہائی شکر گزار ہیں. ہمیں پاکستان نے ایک ماں کی طرح رکھا ہے. انتہائی ہمارے ساتھ اچھا سلوک ہو رہا ہے. ہماری ہر ڈیمانڈ, ہماری ہر خواہش کو پورا کر رہا ہے پاکستان گورنمنٹ. ٹھیک بات ہے. لیکن اگر پھر میں آپ سے یہ کہوں کہ دنیا کو آپ اپیل کریں اور موازنہ کریں کہ کیسے ایک طرف پاکستان ہے جو آپ کہتے ہیں کہ ماں کی طرح رکھ رہا ہے, اور ایک طرف ہندوستان ہے جس نے آپ لوگوں کی زندگی کو جہنم بنایا ہے. ہندوستان نے ہماری زندگی کو جہنم بنایا ہے. ہمارے باپ دادا کی جو زمینیں تھی, جو جائیدادیں تھی, ہماری وہاں پہ رہ گئی ہیں. لیکن پاکستان نے ہمیں اپنے سر پہ رکھا ہے, سر پہ رکھے. پاکستان نے ہر ہماری ریکوائرمنٹ پوری کی ہے. تو ہم پاکستان کے انتہائی شکر گزار ہیں. تو ہم پاکستان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کیا کہیں گے کہ آپ لوگوں کی جو یہاں زندگی گزرتی ہے, کیسے آپ ایک دوسرے سے اپنے دکھڑے شیئر کرتے ہیں؟ یہاں پر ہم جب آئیں تو ہم نے کتابوں میں پڑھا تھا کہ جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر کے گئے تھے تو وہاں پر انصار نے اس طرح کا رول پلے کیا تھا. یہ میں کوئی خوشامد نہیں کہہ رہا ہوں, میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جب ہم نے ہجرت کی تو سیم وہی سناریو ہمارے سامنے آ گیا. جس طرح یہاں کے لوگوں نے ہماری مدد کی, جس طرح انہوں نے اپنے دسترخوان ہمارے لیے وسیع کیے, جس طرح انہوں نے اپنے گھروں میں ہمیں پناہ دی, جس طرح انہوں نے ہر دکھ درد میں ہمارے ساتھ کھڑے رہے. ہم اللہ کو حاضر ناظر, جان اللہ کو دینی ہے. تو وہ احساس, وہ جذبہ یقیناً ہمارے رشتہ دار پا رہے ہیں. ہمارا سب کچھ ادھر ہے. ہمیں وہ چیزیں تو یاد آتی ہیں, وہ تو ہم نہیں بھول سکتے. لیکن اس دکھ کو, اس درد کو یہاں کے لوگوں نے کم کیا ہے. انہوں نے ہمارا احساس کیا, وہ سمجھتے ہیں, ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو ان کا ساتھ ہمارے ساتھ جو ہے وہ ہمیں ایک جلا دیتا ہے, ہمیں حوصلہ بخشتا ہے کہ ہم اکیلے نہیں ہیں. ہم اس دکھ درد کی اس گھڑی میں ہمارے ساتھ ہمارے پاکستان کے عوام کھڑی ہے, ہماری افواج پاکستان کھڑے ہیں, ہمارے آزاد کشمیر کے جو یہاں کے انصار ہیں وہ کھڑے ہیں. تو جب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ ہمارے پیٹھ کے پیچھے کھڑے ہیں تو ہمارے حوصلے بلند ہوتے ہیں. اور یہ یہاں سے ایک بڑا مثبت پیغام جو ہے وہ ہمارے مقبوضہ کشمیر میں جاتا ہے. وہ دیکھتے ہیں کہ وہاں جب جو ہمارے ہی لوگ جو ہجرت کر کے یہاں گئے آزاد کشمیر کے اندر, وہ کس کنڈیشن میں رہ رہے ہیں, وہ لوگ جو اپنے گھروں میں رہتے ہیں ان کی کیا حالت ہے. یعنی وہ گھروں میں رہ کر بھی وہ جب باہر جاتے ہیں تو اپنے گھر والوں کو یہ کہہ کے جاتے ہیں کہ شاید میں واپس زندہ نہ آ سکوں. تو یہاں جب ہم ہجرت کی زندگی میں گزار ہیں, لیکن آپ خود ہی دیکھ لیں ہمارا سٹینڈرڈ, اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے بچے اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں, اسکولوں میں جا رہے ہیں, ہمارے لیے فیسلٹیز ہے یہاں پر, ہمیں یہ رہنے کے لیے اچھی جگہ دی گئی ہے, ہمارے مسائل حل کیے جاتے ہیں. اور یہ جو ہمارے آپ بزرگ دیکھ رہے ہیں, جو لوکل ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہر کیمپس کے اندر ہے, جو ہمارے جو لوکل مسائل ہوتے ہیں, پانی کا مسئلہ ہوا, بجلی کا مسئلہ ہوا, یا خدا نخواستہ لڑائی جھگڑے کی کوئی نوبت آئی تو ہم لوگ پولیس میں نہیں جاتے. ہمارا ایک کلچر ایسا ہے کہ ہم وہی مسئلے کو لے کے یہاں اپنے بزرگوں کو لے کے آتے ہیں. یہاں ہر بزرگ کا ایک برادری کا رہنما ہوتا ہے, اس کو سربراہی کرتا ہے, تو معاملات اس کے سامنے رکھتے ہیں. تو الحمدللہ ہمارے سارے مسائل یہاں پر ایک اس جرگے کے اندر ہی حل ہو جاتے ہیں. جی ناظرین, یہاں جو بڑے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ مختلف امور پہ ڈسکس بھی کرتے ہیں, جرگہ کرتے ہیں, اور اس طرح کے نوجوان بھی اکثر ان جرگوں میں نظر آتے ہیں. مقصد یہی ہوتا ہے کہ یہ نوجوان کل بڑے ہو کر ان کی جگہیں سنبھالنی ہے اور اپنے جو اس علاقے کے مسائل ہیں ایک دوسرے سے اسی طریقے سے ڈسکس کر کے حل کروانے ہیں. اور ان نوجوانوں کی دلچسپی دیکھ کے یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ اس طرح کے جرگوں میں, اس طرح کے معاملات میں دلچسپی لیتے ہیں.
नाज़रीन, मेरे साथ डॉक्टर नौरीन जुनैद मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे। इनकी भी सारी फैमिली हिजरत करके मकबूजा कश्मीर से मुजफ्फराबाद यहाँ आई और इस कैंप के अंदर ये भी आबाद हैं। नौरीन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या कहेंगी कि आप तो डॉक्टर बनी, वहाँ से इधर जब आपकी फैमिली आई तो क्या कहेंगी कि किस कर्ब से आपके जो ख़ानदान वाले हैं वो गुजरे हैं? जाहिर सी बात है, हम सारे जो हैं पाकिस्तान की पैदाइश, मतलब हम जो सारे बच्चे हैं हम पाकिस्तान में पैदा हुए, लेकिन जब भी तारीख को देखा जाए कि हमारे पेरेंट्स ने 1989 में उन्होंने हिजरत की थी वहाँ से, लेकिन उस सारी चीज़ को जब हम अपने सामने जाहिर करते हैं, उस चीज़ को देखते हैं, तो वो एक जो अपना लिंक है कश्मीर से, वो कोई भी बच्चा नहीं भूलेगा। उन सबको ये चीज़ जो है लिंक रखती है अपने इंडियन कश्मीरी से। हम सारे जो है जो चीज़ वो लोग सफ़र कर रहे हैं, जिस सारी सिचुएशन से वो गुजर रहे हैं, वो सब हम पे गुजरा हुआ है, हमारे पेरेंट्स पे, और वो हम बच्चों में भी जो है अभी तक हम जो है अपने कश्मीरियों को अगर किसी भी बुरी सिचुएशन में देखते हैं तो हमें वो एक कशिश दौड़ती है उनकी साइड पे। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके रिश्तेदारों में उधर कौन कौन लोग हैं, तो कौन कौन से रिश्ते अभी उधर हैं? मेरा जो है ददयाल सारा जो है वो पाकिस्तान में शिफ्ट हो चुका था, हिजरत की है उन्होंने, लेकिन जो मेरे ननियाल है, मेरे नाना अबू, मेरे मामू, मेरी खालाएँ जो हैं वो सारे इंडिया में हैं। मेरी नाना अबू और इन सब की जब डेथ हुई तो मेरी अम्मी ने जस्ट यहाँ से LOC से उनको सिर्फ देखा उनका जनाजा, और वो कितनी मुश्किल घड़ी थी उनके लिए। वो हमने सिर्फ उनको यहाँ से, हमने तो सिर्फ पिक्चर्स में अपने नाना नानी देखे हैं, तो जिस कंडीशन से मेरी अम्मी गुजरी हैं, मेरे अबू गुजरे हैं, वो शायद ही हम बयां कर पाए। काश हम होते उनके साथ, काश हम उनके साथ इस सारी चीज़ को, हिजरत के टाइम पे तो वो अकेले उन्होंने सफ़र किया सारी चीज़ें, और जहाँ पे उनके स्टे रहे, वो सारी चीज़ें हमारे लिए काफ़ी मुश्किल है उस चीज़ को बयां करना। आलमी बरादरी तो नोटिस उस तरीके से नहीं ले रही, तो कैसे अपील आप करेंगी, कैसे आप अपने जज्बात उन तक पहुँचाना चाहेंगी? क्योंकि जो देखें, ये पेरेंट्स को देखा जाए तो उनका हर दिन जो है वो रोते हुए गुजर है अपनी औलाद के लिए। मेरे कहने से तो ये 2-3 लफ्ज़ होंगे जो क्या पता जा सकें आर्मी बरादरी तक, हुकूमत तक, पाकिस्तानी गवर्नमेंट तक, क्या पता नहीं पहुंच सकें, लेकिन वो जो माँ बाप हैं वो दिन रात उनका जैसे गुजर रहा है, जैसे वो एक एक घड़ी उसको देख के पिक्चर्स में गुजार रहे हैं। 6 सालों से उन्होंने कितने अरसा अपने बेटे के लिए जो है अपील की। स्टार्ट में तो वो बहुत इस चीज़ में बिल्कुल सख्ते में थे, उन्होंने ये चीज़, मतलब उनके पास मुंह में लफ्ज़ ही नहीं आ रहे थे। उनकी आज उनकी कंडीशन देखी जाए, वो उनकी इतनी एज भी नहीं, पर वो जिस मेडिकल कंडीशन से गुजर रहे हैं, उनको 2 मरतबा स्टंट डल चुका है, उनकी आई साइट वीक हो चुकी है, रोते हुए अपने बच्चे के लिए। वो काश जो है ना वो दूसरा इंसान फील कर सके, क्योंकि जिस पे गुजरती है वो सब वही समझ सकता है बेहतर। नाज़रीन, एक और घर में हम मौजूद हैं और ख़ूबसूरत ये घर हैं, और यहाँ देख के खुशी भी होती है कि बड़े अच्छे घर यहाँ बनाए गए हैं। और ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं, खातून हैं, इनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? शगुफ्ता। शगुफ्ता, आप क्या कहेंगी कि कैसे गुजर रही है यहाँ ज़िंदगी आपकी? जब आप मकबूजा कश्मीर से हिजरत करके आए तो आपके बड़े क्या बताते हैं कि क्या हालात थे उस वक्त? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे तो माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत हमारी लाइफ जो है, हम लोग यहाँ पे अच्छी तरीके से सेटल हैं, एजुकेशन भी हमें फ्री मिल रही है, इसके बाद हमारी रहाइश वगैरह भी अच्छी है एज़ कम्पेयर टू IO के। तो वहाँ पे तो फिर ये है कि अगर हम फ़ोन भी करते हैं तो वो भी मतलब हम लोग डर डर के कर रहे होते हैं कि हमारे जो रिलेटिव्स हैं कहीं उनके साथ कोई और मसला ना हो जाए। यहाँ के लिए बताया जाता है कि लिटरेसी रेट बहुत अच्छा है, ये दुरुस्त है? जी बिल्कुल, माशाल्लाह से यहाँ का लिटरेसी रेट बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे आपको हर एक घर से आपको डॉक्टर या फिर इंजीनियर, मास्टर्स तो हर एक घर में होते ही है। अच्छा। जी बिल्कुल। ठीक है, तो क्या कहेंगे कि एक तरफ मकबूजा कश्मीर के हालात हैं कि वहाँ बर्बरियत है, जुल्म है, बच्चों को पढ़ने नहीं दिया जा रहा, टारगेट किलिंग हो रही है, और दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर के अंदर जिस तरीके से
اس ماڈل ویلیج کے اندر آپ لوگ آسانی سے آگے بڑھتے جا رہے ہیں. آزاد کشمیر کے ملازمتوں میں آپ کے کوٹا ہے, کیا کہیں گے؟ ہمارا سارا کچھ یہاں پہ بالکل ٹھیک ہے, وہاں پہ تو بالکل بھی کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. وہاں پہ جو ہے مطلب لڑکیوں کی جو عزت ہے اس کو بھی خطرہ ہے. پھر اس کے بعد ہمارے جو وہاں پہ خاص طور پہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو قتل کیا جا رہا ہے, نسل کشی کی جا رہی ہے مسلمانوں کی. اور اس کے بعد جو نوجوان ہیں ان کو پیلٹ گن کا, بچوں کو ان کا وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے, جو کہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے. اس کی وجہ سے پہلے تو یہ تھا نا کہ بالکل شہید کر دیتے تھے, یا پھر یہ تھا کہ ان کو مطلب بالکل غائب کر دیتے تھے. اب انہوں نے یہ کیا ہے کہ تاکہ ہماری آواز جو ہے وہ مطلب دوسرے ممالک تک نہ پہنچے, تو انہوں نے ایک اور وہ شروع کر دیا کہ وہ پیلٹ گن سے جو ہے وہ اندھا کر دیتے ہیں ہمارے جو نوجوان ہیں ان کو, بچوں کو خاص طور پہ. تو وہ اس لیے کرتے ہیں کہ تاکہ, کیونکہ اب نوجوان جو ہے وہاں کے تھوڑے سے متحرک ہو گئے, وہ ان کو پڑھنے اس لیے نہیں دیا جا رہا کہ اگر یہ پڑھیں گے تو ظاہر ہے ان کی آواز جو ہے وہ دوسری بین الاقوامی طور پہ ان کی آواز اجاگر ہوگی. ناظرین, امتیاز بٹ صاحب, ان کی فیملی کے ساتھ ہم موجود ہیں ان کے گھر میں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. بٹ صاحب, آپ سے اگر میں پوچھوں کہ کیسے گزرتی ہے زندگی یہاں تو کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم الحمدللہ یہاں پاکستان میں بڑے کمفرٹیبل ہیں. یہاں ہم ہر چیز کی سہولت ہے الحمدللہ, بالکل کمفرٹیبل. ایک چیز جو ہم مس کر رہے ہیں, جو اپنے ہمارے جو اس سائڈ رشتہ دار ہیں ان کی ہمیں بڑی یاد آ رہی ہے, انہیں ہمیں بڑا مس کر رہے ہیں. تو وہ ہمارے لیے مشکل لمحات ہم یہاں گزار رہے ہیں. تو پھر اپنوں کے بغیر آپ کو سہولتیں تو یہاں دی گئی ہیں, لیکن پھر کیسے گزرتی ہے اپنوں کے بغیر؟ جب یادیں آتی ہیں تو خوشی غم کیسے پھر شیئر کرتے ہیں؟ دیکھیں وہ بہت ہمارے لیے تکلیف دہ لمحات ہیں کہ جب ہمارے وہاں اس سائڈ کوئی فوت ہو جاتا ہے. ابھی میری نانی فوت ہوئی, میری امی یہاں پر تھی, تو بڑا وہ یعنی کہ وہ بڑا تلخ وہ لمحات ہمارے لیے تھے. اس طرح وہاں ہمارے کزن کی شادی تھی, ہم اٹینڈ کرنے وہاں نہیں جا سکے, تو بڑا یہ ناٹ کمفرٹیبل. ہم تو کمفرٹیبل نہیں ہیں اس لحاظ, ذہنی لحاظ سے. باقی سہولیات اگر دیکھے جائیں تو اس لحاظ سے ہم کمفرٹیبل ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں جی وہ اپنے جو یونائٹڈ نیشن نے قراردادیں پاس کی ہمارے لیے, تو وہ اس پہ امپلیمنٹ کریں. اگر وہ نہیں کریں گے تو دیکھیں جنوبی ایشیا میں جو جنگ کے بادل ہیں وہ منڈلاتے رہیں گے. لیکن جو مقبوضہ کشمیر کی آپ لوگوں کی وہاں زمینیں ہیں, وہاں آباد کاری کا سلسلہ بھی جاری ہے, اور جو اکثریت ہے مسلمانوں کی وہ اقلیت میں تبدیل آنے جا رہی ہے. تو پھر کیسے یہ فیصلہ ہوگا وہاں کے کشمیریوں؟ دیکھیں انڈیا ڈیموگرافی تو چینج کر نہیں سکتا ہے. یہ تو اس کو 74 سال ہو گئے کوششیں کر رہے ہیں. طاقت سے کوئی چیز دبائی نہیں جا سکتی ہے, جتنا مرضی کوشش کریں. الٹیمیٹلی حق کا فیصلہ ہونا ہے اور وہ فیصلہ ہوگا. جب تک وہ حق کا فیصلہ نہیں کرے گا یہ تاریخ چلتی رہے گی. دیکھیں میرے پاس میرا بھائی اگر شہید ہوا ہے, میرے کو رشتہ دار شہید, میں نے بدلہ تو لینا ہے. تو اگر آپ حل نہیں کرو گے تو یہ جنگ کے بادل منڈاتے رہیں گے. یہ صرف ایک ایشو تو ایک انسان کا تو نہیں ہے, ایک گھر کا تو نہیں ہے, یہ پوری نسل کا ہے. اچھا, ایک چیز جو میں نے دیکھتا ہوں اکثر کہ جو کشمیری لباس ہیں وہ کشمیری ثقافت کا حصہ ہیں, سلائی کڑھائی, اور یہ جو ہماری بہن ہیں یہ بھی کچھ اس پہ کام کر رہی ہیں. تو کتنا ضروری ہے کہ کشمیری ثقافت پہ توجہ دی جائے تو بے روزگاری کم ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جو ہمارے سائڈ اس سائڈ سے لوگ ادھر آئے ہوئے ہیں, تو یہ جو ہے ہماری ثقافت وہاں سے ہم لے کے آئے ہوئے ہیں. وہاں پر جو پشمینہ شال تیار ہوتی ہے پوری دنیا میں مشہور شال ہے. تو اس طرح یہ چھوٹی چھوٹی سلائی کڑھائی والا یہ کام بھی پیور کشمیری ہے. تو ہم یہاں پر اپنی خواتین کو اپنے کوشش کر رہے ہیں, اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے, سیکھنے چاہیے. اور آپ کیا کہیں گی کہ اس پہ آپ کام کر رہی ہیں, کتنا ضروری ہے کہ اس طرف اگر توجہ دیں تو خواتین گھروں میں ہی بیٹھ کے بہت کچھ کما سکتی ہیں؟ جی, اس پہ یہ جو ہمارا کلچر ہے کشمیری کلچر, یہ میں کہتی ہوں یہ کبھی ختم نہ ہو. جو ہماری مائیں تو وہاں سے آئی ہیں, ہم ان کو پوچھتے ہیں کہ یہ کلچر کے بارے میں پوچھتے ہیں, ہم کہتے ہیں یہ کلچر کبھی ختم نہ ہو اس طرح کا. لیکن آپ سمجھتی نہیں ہیں کہ اگر اس پہ کام صحیح طریقے سے کیا جائے تو جو خواتین گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں وہ اچھی ارننگ کر سکتی ہیں؟ جی بالکل, وہ اچھی ارننگ کر سکتی ہیں.
ये काम सीख रही हैं, ये आगे काम जा रहे हैं, पूरी दुनिया में ये काम मशहूर है, कश्मीरी काम ये सीख रही हैं और हमें भी सिखा रही हैं। हम चाहते हैं कि ये काम और मज़ीद इसमें तरक्की हो। लेकिन जो जुल्म की दास्तान है इन्होंने अपनी आंखों से वहाँ देखी हैं, आप दुनिया से अपील क्या करेंगी कि ये जो जुल्म है, बर्बरियत है और बच्चों के सामने, माओं के सामने वहाँ जो लोगों को शहीद किया जाता है? जी अब देखिए हमारे सामने तो ये सब कुछ नहीं गुजरा, लेकिन हमारी माओं के सामने ये सब गुजरा है। मतलब ये लोग वहाँ से, हम पूछते हैं कि आप लोग वहाँ से, आप लोगों ने क्यों वहाँ से माइग्रेशन की है, लेकिन जब ये हम लोग अपनी कहानी सुनाते हैं, वो लोग उस साइड, उन लोगों के साथ इतने ज्यादा जुल्म होते हैं, हम उनसे बात भी नहीं कर सकते, उनकी किसी दुख दर्द में उनके साथ शरीक नहीं हो सकते, उनकी खुशियों में शरीक। लेकिन जो हमारे एहसासात हैं वो तो हम लोग उनके साथ, हम लोगों के उनके साथ होने चाहिए, लेकिन क्या करें, वो हम लोगों के साथ इस वक्त मौजूद तो नहीं है। नाज़रीन, मेरे साथ कुछ बच्चियाँ मौजूद हैं और ये हमें कुछ सुनाना चाह रही हैं। क्या सुनाएंगी? हम तराना सुनाना चाहते हैं। कौन सा तराना? हम जिंदा कौम हैं। जी। हम जिंदा कौम है, पाइंदा कौम है, हम सब की है पहचान, हम सबका पाकिस्तान, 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 हम सबका पाकिस्तान। ला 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 ला। हर दिल की उफक पर है एक चांद, एक सितारा है कलमा भी वाहिद, परचम भी हमारा एक। हर दिल की उफक पर है एक चांद, एक सितारा है कलमा भी वाहिद, परचम भी हमारा एक। हम यक दिल हम यक जान, हम यक दिल हम यक जान, हम जिंदा कौम है, पाइंदा कौम है, हम सब की है पहचान, हम सबका पाकिस्तान, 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 हम सबका पाकिस्तान। जी नाज़रीन, माजरीन के आलात ज़िंदगी के हवाले से आपने मुख्तलिफ ख़ानदानों की गुफ्तगू सुनी कि किस तरीके से ये लोग कर्ब में मुब्तला हैं। दुनिया की आर सहूलत, आर आराइश आने के बावजूद अगर देखा जाए तो ये एक ही फरियाद करते हैं कि हमें अपने प्यारों से मिलने की इजाज़त दी जाए और लाइन ऑफ कंट्रोल जो एक खूनी लकीर बन चुकी है उसको ख़त्म किया जा सके, ताकि हम अपने प्यारों को जाके वहाँ मिलें और अपने इलाकों में वापस जा सकें। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को ठोठा मॉडल विलेज मुज़फ़्फ़राबाद से दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।